बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं आपकी उर्दू की टीचर मिस सदफ और आज है हमारे उर्दू के सबक पहला दिन उर्दू के सबक का, जिसमें हम ये सीखेंगे कि हमने उर्दू के हरूफ तहज्जी को कैसे सीखना है और किस तरह हमने मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ के ज़रिए, मुख्तलिफ़ सरगर्मियों के ज़रिए अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करना है। तो डियर टीचर्स, इस लेसन का जितना मटीरियल है, लेसन प्लान, पावर पॉइंट जो प्रेजेंटेशन है, वर्कशीट है, लेसन प्लान है, ये सब कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस सबक को क्लास में चलाने से पहले या इस क्लासरूम में जो है वो एंटर होने से पहले आपने वो सारा मटेरियल डाउनलोड करके गो थ्रू भी किया होगा, सो दैट यू नो कि लेसन के किस हिस्से में आपको किस वक्त कौन सी एक्टिविटी की ज़रूरत होगी। याद रखिए, ये तमाम लेसन जो लेसन प्लान में है, जो वीडियो लेक्चर में है, ये तमाम एक्टिविटीज़ एज अ सजेशन आपके साथ हम शेयर करते हैं ताकि आप जो है इस मिनिमम क्राइटेरिया के ज़रिए बच्चों की लर्निंग को डेवलप कर सकें। अगर आपको लगता है कि आप इसमें मज़ीद एक्टिविटीज़ ऐड कर सकते हैं, मज़ीद अपना जो कोई कॉन्सेप्ट है वो डेवलप बेहतर करने के लिए बच्चों का कोई चीज़ आप सराउंडिंग में से ऐड कर सकते हैं जो आपको बेहतर लगे, आप ज़रूर करें, क्योंकि ये आपके बच्चे हैं, ये आपकी क्लास है। आपने इनकी जो लर्निंग है उसको इंश्योर करना है, स्ट्रेंथन करना है और बच्चों की लर्निंग से जो है वो लव को डेवलप करना है। तो आइए प्यारे बच्चों, सबक शुरू करते हैं। टीचर्स एंड पेरेंट्स एंड एनीबडी हु इज लिसनिंग टू मी, देखते हैं कि आज हमने जो सबक करना है उसका सफ़ा किताब में कौन सा है। प्यारे बच्चों एंड टीचर्स, आप अपनी किताब को खोलिए और उस पर ये सफ़ा देखिए कहाँ पे मौजूद है और अपने किताब के सफ़े को बिल्कुल रेडी कर लीजिए। जी हाँ, आज का जो ये किताब का सफ़ा है इसमें एक हरूफ तहज्जी है, एक कुछ तस्वीर हैं, कुछ आवाज़ को बोलने का तरीका और अंदाज है। किस लिए? क्योंकि हमने जो जो करिकुलम जिससे हम फॉलो कर रहे हैं, सिंगल नेशनल करिकुलम, उसमें जो आपके ELOs हैं यानी मुतवक्का हासिलात तालुम है, जिनको लेके हमने आगे बढ़ना है और सीखना है, वो स्क्रीन पे भी दिए गए हैं और ये आपकी किताब का एक सफ़े का स्क्रीनशॉट है। तो टीचर्स, अलिफ से लेके से तक के हरूफ तहज्जी के जितने भी हासिलात तालुम हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे दी गई है, जैसे कि आप देख सकती हैं। हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात सुनकर पहचान सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात अदा कर सके, यहाँ पे वो सुन सके, यहाँ पे वो अदा कर सके। नंबर 3, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से तरतीब से और बग़ैर तरतीब से पढ़ सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की अस्वात सुनकर नाम बता सके, दी गई तस्वीर के नाम बता सके, हरूफ तहज्जी अलिफ ता से की मुकम्मल अशकाल और दुरुस्त तरीके से लिख सके, मुकम्मल अशकाल, सादा हिदायत सुनकर अमल कर सके, किताब को दुरुस्त तरीके से पढ़ सके। नाउ डियर टीचर्स, अगर आप यहाँ पे देखें तो जितने भी यहाँ पे हासिलात तालुम हैं उनमें ज़्यादा का ताल्लुक बच्चों के सुनने और बोलने से है और देख के चीज़ों को पढ़ने से है। लिखाई के लिए उनके पास सिर्फ एक हासिलात तालुम है, यानी वो दुरुस्त तरीके से उसको लिख सके। ना लिखाई पे लाने से पहले इसलिए हम मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ के ज़रिए बच्चों में हरूफ तहज्जी की आवाज़ और उसकी शक्ल की पहचान को शुरू करते हैं। किताब में जो है आज हम अपना पहला सबक शुरू करेंगे इस आवाज़ से और इन तस्वीर से, क्योंकि ये वो तस्वीर है जिनके नाम बच्चों को भी आते होंगे। तो आइए, मेरे पास कुछ सवाल हैं आपसे पूछने के लिए जो कि आपकी किताब पे ही दिए गए हैं। टीचर, आप बच्चों से ये सवालात पूछें ताकि बच्चे जो है आप उनका जवाब दें। मकसद इस एक्टिविटी का ये है कि बच्चों से आप ये उनको कंफर्टेबल करें कि वो आपके साथ बातचीत करना शुरू करें और उनको पता हो कि जो सवालात आप पूछ रहे हैं उस तरह जिस तरह वो जवाब दे रहे हैं उससे भी आपको आइडिया हो जाएगा कि बच्चे अपने कलाम में या अपने तलफ़ुज़ में कहाँ पे स्टैंड करते हैं, ताकि और आपको पता चल जाएगा कि आपने इन पे कहाँ पे किस किस चीज़ पे इन पे फोकस करना है। क्योंकि हम जो ELOs जो हासिलात तालुम हमने देखे हैं उसमें बच्चों का सुनना बोलना ज़्यादा ज़रूरी है और उसके बाद फिर वो पढ़ने और लिखने की तरफ ग्रेजुअली आएंगे। तो इस वीडियो को यहीं पर पॉज कीजिए। ये एक दो सवालात आपसे पढ़ने के पहले के लिए दिए हैं, कुछ आप अपनी तरफ से चाहें तो इसमें ऐड कर सकते हैं, लेकिन बच्चों से ये सवालात पूछ लीजिए। इनके जवाबात लेने के बाद लेसन की तरफ वापस आइए। तो जी प्यारे बच्चों, टीचर ने सबसे पहले आपसे क्या सवाल पूछा? आपका नाम क्या है? तो आपने कैसे अपने नाम का जवाब दिया? अली, आयशा,
ایسے جواب نہیں دیتے، مکمل جملے میں جواب دیتے ہیں۔ میرا نام عائشہ ہے، میرا نام علی ہے، یا میں ابراہیم ہوں۔ اس طرح آپ نے مکمل جملے میں ٹیچر کو جواب دینا ہے تاکہ آپ کا جو ہے تلفظ بھی ٹیچر کو سمجھ آ سکے اور آپ اردو کو بہتر طریقے سے سمجھ بھی سکیں۔ دوسرا سوال ٹیچر نے آپ سے پوچھا، کوئی سے 2 پھلوں کے نام بتائیں۔ یقیناً آپ نے اپنے پسندیدہ پھلوں کے نام بتائے ہوں گے، جیسے مجھے آم بہت پسند ہے اور مجھے انار بہت پسند ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سارے پھل ہیں، لیکن ٹیچر نے صرف 2 پوچھے تو میں نے آپ کو 2 بتائے۔ آپ نے بھی یقیناً ٹیچر کو کوئی سے اپنے پسندیدہ 2 پھل بتائے ہوں گے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ ان پھلوں کا، اس سوال کا آج کے سبق سے کیا تعلق ہے۔ آج کے سبق سے اس کا تعلق یہ ہے کہ اس وقت اسکرین پہ بھی اور کتاب کے صفحے پہ بھی آپ کو 3 پھلوں کی تصویریں نظر آ رہی ہیں۔ جی ہاں، تو ان تصاویر کو ہم ایک ایک کر کے ڈسکس کریں گے اور پھر دیکھیں گے کہ آپ کو ان کا نام آتا ہے یا نہیں، اور جس جس کو یہ پھل پسند ہے وہ جلدی سے اپنا ہاتھ کھڑا کر دے۔ تو پیارے بچوں، یہ اسکرین کے اوپر آپ کو کس پھل کی تصویر نظر آ رہی ہے؟ یہ ہے امرود۔ اس پھل کا نام ہے امرود۔ تو جن کو پسند ہے ہاتھ ریز کریں، اپنا ہاتھ اٹھا کے بتائیں کہ جن کو امرود پسند ہے۔ شاباش، ویری گڈ۔ ویسے تو ہمیں تمام پھل کھانے چاہیے، لیکن کچھ پھل ہمیں ذرا زیادہ پسند ہوتے ہیں، شاید ان کی خوشبو، ان کا رنگ، ان کا ذائقہ، جو بھی آپ کو پسند ہے وہ وجہ بھی آپ نے ٹیچر کے ساتھ بعد میں شیئر کرنی ہے کہ یہ پھل آپ کو کیوں پسند ہے۔ اب بتائیے کون سا پھل آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے؟ یہ ہے پھل بہت مشہور اور میرا بہت پسندیدہ بھی، انگور۔ انگور، جن کو انگور پسند ہے ہاتھ کھڑا کریں۔ اور انگور کتنے سارے رنگوں میں آتے ہیں یہ بھی آپ کو معلوم ہوگا۔ اب بتائیے اگلا پھل کون سا ہے؟ یہ ہے جناب انار۔ سرخ رنگ کا انار جس میں چھوٹے چھوٹے سے دانے ہوتے ہیں، جن میں رس بھرا ہوتا ہے۔ تو یہ وہ پھل ہیں جن کو آج ہم ڈسکس کریں، لیکن ہم کیوں ڈسکس کریں؟ کیونکہ ان کی شروع کی جو آواز ہے وہ ایک جیسی ہے، جیسے امرود، انگور اور انار۔ جی پیارے بچوں، تو یہ وہ آوازیں ہیں جن کے بارے میں آج ہم سیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں۔ ٹیچرز بچوں کی اصوات کو جو ہے آپ نے انڈرسٹینڈنگ ان کی ڈیولپ کرنی ہے، یعنی آواز جس کو وہ سنیں تو ان کے ذہن میں اس آواز کی جو ہے ایک شکل بنے، جس کو ہم آگے حروف تہجی کی مدد سے مکمل کریں گے۔ تو آپ کے لیے جو ہدایات دی گئی ہیں ان کے مطابق آپ نے اب بچوں کو اس کانسیپٹ کو، اس آواز کو کلیئر کرنا ہے کہ انار، انگور اور امرود تینوں تصاویر کے نام باری باری طلبہ سے اخذ کروائیں۔ طلبہ جب ان تصاویر کے نام بتا دیں تو اساتذہ اکرام خود بھی ان تصاویر کے نام صحیح اور واضح تلفظ کے ساتھ اس طرح ادا کریں کہ کی آواز واضح اور الگ سنائی دے، جیسے انار، انگور، امرود۔ اس عمل کو 2-3 بار دہرائیں۔ طلبہ کو بتائیں کہ ان تصاویر کے ناموں کے شروع میں کی آواز آتی ہے اور طلبہ سے کی آواز کی ادائی کروائیں۔ کتاب میں الف کے صفحے پر دی گئی کی تحریری شکل کی نشاندہی کروائیں۔ مزید مشق کے لیے سے شروع ہونے والے کچھ الفاظ بولیں اور طلبہ سے پوچھیں کہ ان الفاظ کے شروع میں کون سی آواز آتی ہے، مثلا اخروٹ، اخبار، اناناس، اشرف، اسلم وغیرہ۔ جائزے کے طور پر چند متفرق الفاظ صحیح تلفظ سے بولیں اور طلبہ سے کہیں کہ جس لفظ کی شروع میں کی آواز آئے اس لفظ پر اپنا ہاتھ کھڑا کریں۔ اچار، ٹافی، اخروٹ، بکری، امجد وغیرہ۔ کتاب میں الف کی نقطہ وار لکھائی پر طلبہ سے لکھائی کروائیں، کی پہچان کروائیے۔ تو ڈیئر ٹیچرز، ابھی آپ نے بچوں سے کی آواز کی پہچان کروانی ہے اور اس کے بعد ہم حروف تہجی کی شکل کی طرف اور اس کی لکھائی کی طرف بڑھیں گے۔ لیکن ابھی آپ نے کیا کرنا ہے، اس ویڈیو کو یہیں پہ پاز کرنا ہے۔ اس پیراگراف میں جتنی بھی آپ کے لیے انسٹرکشنز دی گئی ہیں پلیز ان کو فالو کیجئے۔ 5-7 منٹ، 10 منٹ، 12 منٹ اپنی کلاس کے مطابق جس طرح آپ ٹائم کو ڈیوائڈ کرنا چاہیے ضرور کریں، لیکن اس ایکٹیویٹی کو آپ نے ہر بچے سے فرداً جو ہے وہ ایکٹیویٹی کو ایگزیکیوٹ کروانا ہے۔ اس لیے ویڈیو کو پاز کر لیں، ٹیک یور ٹائم اینڈ میک شور کہ بچوں کو اس آواز کی پہچان ہوگی اور ان کی تلفظ کی جو ادائیگی ہے، جو ہمارا ایکسپیکٹڈ لرننگ آؤٹ کم بھی ہے، وہ بھی اچیو ہو جائے۔ سو پلیز پاز دا ویڈیو۔
जी प्यारे बच्चों, अभी आपने टीचर के साथ जो डिस्कशन की, जो आज की आवाज़ के ऊपर आपने मश्क की, टीचर ने आपसे कहा कि बार बार कुछ अल्फाज को अदा करें, और उसके बाद आपने जब मुख्तलिफ अल्फाज सुने उसमें से आज की आवाज़ वाली जो अल्फाज थे उन पे आपने अपना हाथ खड़ा किया। तो शाबाश, अपने लिए तालियां बजाइए, ज़बरदस्त। यही हम चाहते हैं कि जब आप लर्न करें कोई चीज़ तो वो करके भी दिखाएं, क्योंकि लर्निंग इज़ फन। लर्न करके हम बहुत कुछ जो है वो अच्छा सा सीख सकते हैं। तो आइए ये देखते हैं कि जो आवाज़ हम अभी सुन रहे हैं उसकी शक्ल देखने में कैसी है। वो जनाब बिल्कुल एक सीधी लाइन की तरह है जो कि स्क्रीन पे आपके सामने नजर आ रही है। जरा स्क्रीन पे देखिए। जी हाँ, ये है हरूफ तहज्जी अलिफ। अलिफ, इसकी आवाज है अ। अलिफ, अलिफ की आवाज अ। शाबाश, मेरे साथ दोहराएं, अ। टीचर्स, आप ऐसा कोई चार्ट पेपर के ऊपर एक फ्लैश कार्ड बना सकती हैं ताकि बच्चों को जो है वो आप दिखा सकें, और क्लासरूम में जिस दिन वो ये जो सी भी आवाज़ पढ़े उसको अपने बोर्ड के ऊपर आप लगा लें, ताकि आपके लिए दोहराई के लिए भी इसकी आसानी रहे। और बच्चे जितना ज़्यादा इन आवाज़ों को देखेंगे, जितना ज़्यादा आप उनसे बार बार रिपीट करवाएंगे, उनको उसकी पहचान होगी। तो प्यारे बच्चों, ये है शक्ल, ये चेहरा है इस आवाज़ का, अ। अब आपने जो है अपने आसपास माहौल में देखना है, अपनी क्लासरूम में देख लीजिए या जहन पे जोर डालिए कि अगर आपको अ की आवाज़ वाली और चीज़ें जहन में आती हैं, क्लासरूम में नज़र आती हैं, क्योंकि हमने इस हरूफ तहज्जी यानी अलिफ की अब कुछ पहचान करनी है। हमने पढ़ना भी सीखना है, हमने इसको लिखना भी सीखना है। तो सुनने और बोलने की एक्टिविटी के बाद हम बढ़ेंगे इसको पढ़ने और लिखने की जानिब। तो टीचर्स, किताब में एक छोटा सा टेबल दिया गया है जिसमें हर्फ की शक्ल, उसका नाम, उसकी आवाज़ यानी उसकी सौत, उसकी मुकम्मल शक्ल, मुख्तसर शक्ल और एक कुलीदी लफ्ज़ का आपके लिए इसमें इंफॉर्मेशन दी गई है। आपने बच्चों को जो है वो जहन नशीन करवाने हैं इस आवाज़ की शक्ल को भी और इस आवाज़ को भी और इस आवाज़ के साथ बनने वाले अल्फाज को भी। तो इस वीडियो को थोड़ी देर के लिए पॉज कीजिए, इस एक्टिविटी को रिपीट करें, फ्लैश कार्ड्स का इस्तेमाल करें, एंड देन वी विल बी बैक। जी प्यारे बच्चों, टीचर ने आपको कुछ फ्लैश कार्ड्स दिखाए होंगे, मेरे पास भी कुछ फ्लैश कार्ड्स हैं, तो ज़रा जल्दी जल्दी इनको देखते जाइए और इनके नाम बताते जाइए। ये एक खातून की तस्वीर है, मुझे लगा ये अम्मी मैं इसको कह सकती हूँ, तो ये है अ अम्मी, अ अब्बू, शाबाश। और मुझे मिला फ्लैश कार्ड एक अ अनार का, और एक फ्लैश कार्ड मिला अ अमरूद का। इसके अलावा मुझे एक फ्लैश कार्ड मिला जिसपे था अ अंगूठा। फिर एक और फ्लैश कार्ड मिला जिसपे अंगूर दोबारा से थे मगर इसकी शक्ल थोड़ी सी फर्क थी। और ये वो फ्लैश कार्ड्स हैं जो मुझे अ की आवाज़ से अपने लाइब्रेरी कॉर्नर से मिले। तो टीचर्स, बच्चों के पास जो लाइब्रेरी कॉर्नर से फ्लैश कार्ड्स हैं उनको आप आपस में डिस्कस करें ताकि बच्चे जो है वो इस आवाज़ को पहचान सकें। इसके बाद हम क्या करेंगे जी, इन तस्वीर को दोबारा से एक बार फिर दोहराएंगे और हम देखेंगे कि आज का जो हमारा हरूफ तहज्जी अलिफ है यानी अ की आवाज़ वाले अल्फाज के वो शुरू में आता है। अमरूद, अंगूर, अनार। जी शाबाश। तो ये हम एक्टिविटी करेंगे डियर टीचर्स, बच्चों के साथ हम डिफरेंट एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। एक दो एक्टिविटीज़ मैं आपके लिए सजेस्ट करके लाई हूँ, एक दो लेसन प्लान में भी आपको मिल जाएंगी, मगर ये आपकी क्लास है, आप इसको बेहतर तरीके से कर सकते हैं। आइए एक छोटी सी वीडियो देखते हैं जिसमें एक बच्चा यही एक्टिविटी कर रहा है। एक प्लास्टिक के लिफाफे में कुछ रंग भर के टीचर ने उसको दिए हैं जिसको वो अपनी फिंगर की मदद से जो है उसमें एक्टिविटी कर रहा है। तो आइए वीडियो देखते हैं। जी आपने देखी है वीडियो, ये बेबी क्या कर रहा है, ये अपने उस थैली में जिसमें टीचर ने उसको कुछ रंग भर के दिया है उसमें अपनी उंगली से हरूफ तहज्जी अलिफ की लिखाई कर रहा है। तो जी हाँ डियर टीचर्स, आप बच्चों को इस तरह की छोटी छोटी एक्टिविटीज़ बना के दे सकते हैं। इसके साथ साथ थोड़ी सी आर्ट एंड क्राफ्ट की एक्टिविटी जिसमें चार्ट पेपर के ऊपर मैंने काट के कुछ रंगीन पेपर के पीसेस पेस्ट किए हैं, या आप बच्चों को दे
تاکہ وہ اس ایکٹیویٹی کو کریں۔ ان تمام ایکٹیویٹی کا مقصد یہ ہے کہ جب بچے کتاب پہ لکھائی کی طرف بڑھنا شروع ہوں اور ان کے ہاتھ کے مسلز ڈیولپ ہوں تو ان کو اس حروف تہجی کا جو مینٹل امیج، جو برین میں ان کے امیج بن رہا ہے، وہ کلیئر بنے۔ تو بچے جو ہے وہ لکھائی کو اڈاپٹ کرنے میں پراپرلی تھوڑا ٹائم لیتے ہیں، وہ ٹولز کو ڈفرینٹ طریقے سے پکڑتے ہیں، قلم کبھی کوئی مٹھی سے پکڑتا ہے، کوئی انگلیوں کو ٹیڑھا کر کے پکڑتا ہے، تو آپ نے بچوں کو پریشرائز نہیں کرنا۔ اس طرح کی چند ایکٹیویٹیز کی مدد سے آپ نے بچوں کی کوشش کرنی ہے کہ اسکل ڈیولپ ہو۔ تو اسی حروف تہجی کی لکھائی کی مشق کے لیے اور مینٹل امیج کو اسٹرانگ کرنے کے لیے آپ ان کو کوئی چھڑی یا کوئی چھوٹا سا ٹکڑا دیجئے جس میں یہ ریت کے اوپر لکھائی کریں۔ یہاں پہ میرے پاس موجود ہے ایک سینڈ باکس یعنی ریت کا ڈبہ، جس میں میں نے ایک ڈبے میں تھوڑی سی ریت ڈالی ہے، اور بچوں کو اس میں آپ رائٹنگ کروا سکتے ہیں ان کی شہادت کی انگلی سے۔ تو اگر آپ کے پاس پلے گراؤنڈ کی آپشن نہیں ہے، آپ اس قسم کی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور میرے پاس موجود ہے ایک وائٹ بورڈ چھوٹا سا اور ایک مارکر۔ یہ وہ ایکٹیویٹیز ہیں جن کو بچے کر کے بہت خوش ہوتے ہیں، اور اس طرح کتاب پہ لکھنے سے پہلے جب وہ مختلف میڈیمز پہ لکھتے ہیں تو ان کی ہینڈ گرپ کی ایکٹیویٹی یعنی فائن موٹر سکلز بھی ڈیولپ ہوتی ہے۔ تو ڈیئر ٹیچرز، کوشش کریں ہر لیسن کو، ہر ایکٹیویٹی کو کلاس روم میں کسی نہ کسی طرح انگیج کریں تاکہ بچے جو ہے وہ لرننگ کو انجوائے کر سکیں۔ اسی ایکٹیویٹی کو فردر ڈیولپ کرنے کے لیے ایک ورک شیٹ جو ڈسکرپشن باکس میں آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لی ہوگی، اس کو آپ بچوں کو پرووائڈ کر سکتے ہیں۔ اگر روزانہ ایک دن میں بچے ساری ورک شیٹ نہیں کر سکتے تو نو پرابلم، آپ ہاف ورک شیٹ ایک دن میں کروا لیں اور ہاف اگلے دن کے لیے ان کو دے دیں یا ایز اے ہوم ورک دے دیں، ٹوٹلی اپ ٹو یو۔ لیکن بچوں کو لرننگ کے لیے جو ہے جتنی بھی آپ ایکٹیویٹیز دیں گے بچے اتنا اچھا سیکھیں گے۔ تو اپنا بہت خیال رکھیے گا، پڑھنے، لکھنے، سننے اور بولنے کی تمام صلاحیتوں کو جو انگیج کرے اور اس حروف تہجی کو بچوں کو تک جو ہے وہ صحیح طریقے سے پہنچائے۔ اگلے حروف تہجی کو شروع کرنے سے پہلے اس حروف تہجی کی سمجھ بچوں کو مکمل طور پہ آ جانی چاہیے۔